अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। इमरान खान साहब ने जो टीम में तब्दीलियों का फैसला किया है, ये इमरान खान की फील्डिंग तब्दील करने के फैसले दुरुस्त होने की हैट्रिक आज मुकम्मल हुई है। इमरान खान साहब ने पहले चीफ ऑर्गेनाइज़र बनाया, बल्कि पहले जुनैद अकबर साहब को बनाया KPK का सदर, PTI KPK का सदर। उसके बाद उन्होंने आलिया हमजा साहबा को बनाया चीफ ऑर्गेनाइज़र पंजाब, PTI पंजाब। और फिर उन्होंने ILF की तमाम तंजीमें तहलील करके और इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब को जिम्मेदारी दी कि वो ILF की तश्कील तंजीमें नौ करें। तो ये फैसला भी इमरान खान का दुरुस्त साबित हुआ है। आज बड़ी तादाद में, इसमें कोई शक नहीं है कि सलाउद्दीन साहब, मुनीर मलिक साहब और अली अहमद कुर्द साहब, हामिद खान साहब ये मेन लीडर्स थे। लेकिन ये मैं आपको और बहुत से शहरों से वकला तंजीमों के लोग भी आए। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो सबसे ज़्यादा जो मोटिवेटेड यंग वकला थे वो तहरीक इंसाफ के थे और इनको ILF की तरफ से लाया गया था। ILF ने बड़ा ज़बरदस्त इस पे काम किया है। इससे पहले हम मुसलसल तनकीद भी करते रहे ILF पर, लेकिन ILF के ज़िम्मेदारान ने ज़बरदस्त काम किया है। और ये भी इमरान खान साहब ने जो इंतज़ार हुसैन पंजोता साहब को जिम्मेदारी दी है, तो जिस तरह से आपको KPK में जुनैद अकबर एक्टिव नज़र आ रहे हैं, पंजाब में अली हमजा एक्टिव नज़र आ रही हैं, तो वकला के महाज पर आपको इंतज़ार हुसैन पंजोता भी सरप्राइजेस देते हुए नजर आएंगे। अब आपको मैं बताता हूँ कि लोग क्यों इसको कह रहे हैं कि ये एक फिक्स्ड मैच था या एक नाकाम एहतजाज था, और मैं क्यों इसको कामयाब समझता हूँ। देखें, एहतजाज का मकसद क्या होता है? एहतजाज का मकसद होता है कि एक इस चीज़ को इस्टेब्लिश करना, हाईलाइट करना, दुनिया को बताना, सब लोगों को बताना कि कोई गलत काम हो रहा है, कोई दो नंबर काम हो रहा है, घटिया काम हो रहा है, कोई सतही काम हो रहा है, कोई तबाही और बर्बादी का काम हो रहा है, मुल्क को नुकसान पहुंचाने का, मुल्क को कमज़ोर करने का, मुल्क की बुनियादें हिलाने का काम हो रहा है। ये होता है मकसद। तो ये मकसद तो अचीव हो गया, और ये मकसद सिर्फ पाकिस्तान के लिए अचीव नहीं हुआ। आज रेड जोन को मुकम्मल तौर पर सील किया गया था, कर्फ्यू का माहौल था, और आज जो जजेस भर्ती किए हैं याहिया ने, जस्टिस याहिया खान ने जो जज भर्ती किए हैं, ये उन्होंने बंदूकों के साए में किए हैं। कर्फ्यू था, बंदूकें थी, बंदूकों के साए में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का ये इजलास किया है और बंदूकों के साए में ये जज भर्ती किए गए हैं। मैं जजेस पे भी आता हूँ कि उनमें से कुछ जजेस किस तरह के हैं और वो क्या आगे कर सकते हैं। लेकिन आज जिस तरह से रेड जोन को बंद किया गया था, यहाँ तक कि हमारे दोस्त हैं मुख्तार, छोटे भाई हैं जो सोशल मीडिया पे बड़े एक्टिव हैं, और डिजिटल मीडिया के हमारे कुछ और दोस्त छोटे भाइयों की तरह हैं, वो बता रहे थे कि हम रेड जोन के अंदर थे और रेड जोन से निकलना नामुमकिन हो गया था। वो पता नहीं किन रास्तों से, वो कह रहे थे कि वो जो नालों वाली साइड है उधर से वो बड़ी मुश्किल से रेड जोन से निकले हैं। रेड जोन में दाखिल होना तो दूर की बात है, रेड जोन से निकलना आज नामुमकिन हुआ था। तो ये जो आज जो कुछ हुआ है, ये जितने पाकिस्तान के अंदर सफारत खाने हैं वो अपने अपने मुल्कों को लिख के भेजेंगे, वो रिपोर्ट्स भेजेंगे कि पाकिस्तान में जो सबसे बड़ी अदालत में जो जज भर्ती किए गए हैं, बंदूकों के साए में किए गए हैं, कर्फ्यू था, एक जबर का माहौल था, और याहिया जो है जस्टिस याहिया खान, उसको पूरा एक बंदूकों के साए में माहौल प्रोवाइड किया गया जज भर्ती करने के लिए, वरना जस्टिस याहिया खान के लिए मुमकिन नहीं था। तो ये पूरी दुनिया में ये रिपोर्ट्स जाएंगी, पूरी दुनिया के मुल्कों में रिपोर्ट्स जाएंगी, पूरी दुनिया के जो इंटरनेशनल मीडिया है वो रिपोर्ट करेगा, उन तक ये रिपोर्ट गई है, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन तक ये रिपोर्ट गई है, और ओवरसीज पाकिस्तानी ज़ाहिर है इसको हाईलाइट कर ही रहे हैं। तो मकसद अचीव हो गया है। और कल IMF का वफद जस्टिस याहिया खान से मिल भी रहा है, तो जस्टिस याहिया खान से हो सकता है वो पूछ भी ले कि ये कल क्या माजरा था, कर्फ्यू लगा हुआ था, बंदूकों के साए में बंदूकों ने आपके सर पे साया किया हुआ था, तो ये मामला और माजरा क्या था, तो वो भी उनसे पूछ सकते हैं। तो जाहिर है जस्टिस याहिया खान वही बात करेंगे जो इस वक्त हुकूमती और रियासती बयानियाँ है। और वो उन्होंने कहा ना, हसनात मलिक साहब ने, कि जो काम प्रो एस्टेब्लिशमेंट जस्टिस इरशाद हसन खान नहीं कर सके थे, जो जस्टिस काजी फाइज ईसा नहीं कर सके थे, वो जस्टिस याहिया खान कर गुजरे हैं और इतनी बड़ी तादाद में वो जजेस ले आए हैं। तो मैं इस एहतजाज को कामयाब एहतजाज समझता हूँ। ये इस एहतजाज ने अपना मकसद अचीव कर लिया है। हाँ, अब जजेस, अब वकला को ये साबित करना होगा कि ये वो मोमेंटम आगे बढ़ाएंगे और इस मोमेंटम को बरकरार रखेंगे। अच्छा, PTI ने आज इस एहतजाज को उस तरह से ऑन नहीं किया, जो कि उनकी दुरुस्त हिकमत अमली है, क्योंकि PTI और ILF, इंतज़ार हुसैन पंजोता और उनके जो एक्टिव लोग थे, ILF के जिम्मेदारान थे, वो इसलिए इस चीज़ को ऑन नहीं कर रहे कि वो चाहते हैं कि ये जेन्युइन वकला का एहतजाज रहे, इसके ऊपर छाप जो है वो PTI की ना लगे, और ये उनकी हिकमत अमली दुरुस्त है। वरना आज जो अक्सरियत थी वकला की, और ख़ास तौर पे जो मोटिवेटेड थे, जो इंतहाई एग्रेसिव थे, आपने मुस्तफ़ैन काज़मी साहब को देखा, मुस्तफ़ैन काज़मी साहब जिनके ऊपर जुल्म हुआ, जबर हुआ, बर्बरियत हुई, यजीदियत हुई,
قاضی گھٹیا انسان نے، انتہائی نیچ گندے غلیظ خبیث انسان نے ان کے ساتھ جو کچھ کروایا تھا اس گھٹیا انسان نے، وہ گھٹیا انسان آج کہیں بھی نہیں ہے، اور وہ گھٹیا انسان پاکستان میں ہے یا پاکستان سے باہر ہے یا دنیا کے جس بھی کونے میں ہے، وہ کسی بل میں چھپا ہوا ہے۔ آج کے دن تک آخری بار وہ گھٹیا انسان یو کے میں دیکھا گیا تھا، ایک تقریب میں گیا تھا، اور جب وہاں سے نکلا تھا تو شایان وغیرہ نے اس کی طبیعت صاف کی تھی۔ اس دن سے لے کے آج کے دن تک اس گھٹیا انسان کو 25 کروڑ پاکستانیوں نے جو پاکستان کے اندر ہیں، اور 1.25 کروڑ اوورسیز پاکستانیوں نے، 26 کروڑ پاکستانیوں میں سے کسی ایک پاکستانی نے اس گھٹیا انسان کو نہیں دیکھا کہ وہ مکروہ شخص کہاں پہ ہے۔ لیکن وہ گھٹیا انسان جو ملک کو نقصان پہنچانا تھا وہ پہنچا گیا، جو ملک کی بنیادیں ہلانی تھی وہ ہلا گیا، جو ملک کو کمزور کرنا تھا وہ کر گیا، جو پاکستان کو کمزور دیکھنے والی قوتوں کا ایجنڈا ہے اس کی تکمیل کر گیا ہے۔ پاکستان کے دشمنوں کو پاکستان پر حملے کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان کو قاضی فائز عیسیٰ اتنا پاکستان کی بنیادیں کھوکھلی کر گیا کہ پاکستان کے دشمنوں کو کوئی پریشان مطلب پاکستان کے لیے پریشان تو نہیں، مطلب ان کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان کا کیا کرنا ہے، ہم نے کس طرح سے پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے۔ قاضی وہ کام کر گیا ہے جو پاکستان کا کوئی بدترین دشمن بھی پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا تھا، وہ سب کچھ گھٹیا مکروہ نیچ غلیظ خبیث انسان قاضی کر گیا ہے۔ اور اس کے بعد پھر قاضی کے ایجنڈے کو آگے لے جانے والے بھی، قاضی کے جانشین بھی موجود ہیں، تو اس لیے پاکستان کے دشمنوں کو کوئی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ پاکستان کا کیا کرنا ہے، وہ آرام سے ریلیکس کریں، یہاں پہ اندر ہی ہمارے سارا کچھ ہو رہا ہے۔ تو اب آ جائیں جناب، یہ جو جج لگے ہیں، دیکھیں میں آپ کو ایک چیز عرض کروں کہ ان ججز کی میں سوائے عامر فاروق صاحب کے کسی کی کریڈیبلٹی پہ بات نہیں کروں گا۔ یہ اگر میرٹ پہ ججز آتے تو اگر 26 آئینی ترمیم نہ ہوتی، منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس پاکستان ہوتے، تو بھی یہ جو آج 7 جج آئے ہیں، 6 ججز اور ایک ایکٹنگ جج آئے ہیں، میاں گل حسن اورنگزیب ایکٹنگ جج کے طور پہ تو نہ آتے، لیکن ان پہ تنقید بھی ٹھیک نہیں ہو رہی، اس پہ بھی میں آؤں گا۔ لیکن یہ جو 6 جج لگائے گئے ہیں سپریم کورٹ میں، میرا خیال ہے کہ ان 6 میں سے 4 تو کنفرم تھے، انہوں نے آنا ہی آنا تھا، اگر منصور علی شاہ چیف جسٹس پاکستان بن جاتے تو بھی۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ لیکن ان کے اوپر بھی اب سوالات اس لیے اٹھ رہے ہیں ججز کے اوپر کہ ان کو لایا گیا 26 آئینی ترمیم کے تحت نون لیگ، شریف خاندان اور زرداری لے کر آئے ہیں۔ اب دیکھیں ان کے اوپر اب ان ججز نے فیصلہ کرنا ہے۔ چلیں شروع کرتے ہیں۔ جیسے عامر فاروق صاحب آئے ہیں، ان کو تو یحییٰ افریدی صاحب نے ووٹ دیا ہے، جو حسنات ملک صاحب نے رپورٹ کیا کہ ان کے ووٹ پورے نہیں تھے اور یہ تو فارغ ہو گئے تھے، نہیں ان کا بن رہا تھا، لیکن جسٹس یحییٰ خان نے ووٹ دے کر اور عامر فاروق کو جو ہے وہ سپریم کورٹ لائے ہیں۔ اگر جسٹس یحییٰ خان ووٹ نہ دیتے تو عامر فاروق صاحب سپریم کورٹ نہیں آ رہے تھے، تو انہوں نے ووٹ دے کر ان کو اور وہ کیا ہے۔ اور اس سے پہلے جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ 2 ججز نے بائیک آؤٹ کیا ہے، منصور علی شاہ صاحب نے اور منیب اختر صاحب نے، اور بیرسٹر علی ظفر صاحب نے اور بیرسٹر گور صاحب نے، ان دونوں نے بائیک آؤٹ کیا ہے، چاروں نے بائیک آؤٹ کیا ہے۔ لیکن جو منٹس آئے ہیں، جو پریس ریلیز آیا ہے، منٹس تو نہیں، پریس ریلیز جو جوڈیشل کمیشن کا آیا ہے اس میں اس چیز کا کوئی ذکر نہیں ہے، تو یہ جھوٹا پریس ریلیز ہے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا، غلط بیانی کی گئی ہے، جھوٹ بولا گیا ہے، کیونکہ اس میں نامکمل وہ ہے، اس میں درست حقائق نہیں لکھے گئے۔ تو یہاں تک بھی اطلاعات ہیں کہ وہاں پہ بہت تلخ کلامی ہوئی ہے، کوئی رپورٹ کر رہا ہے کہ فائلیں چل گئی ہیں، کسی نے کہا کہ منہ پہ فائلیں مار دی گئیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ گالم گلوچ ہوا ہے کوئی، لیکن بہرحال یہ اس حد تک تو ہے کہ تلخ کلامی ہوئی ہے، اور منصور علی شاہ صاحب نے جو ہے وہ کھری کھری سنائی ہیں اور آئین اور قانون پڑھایا ہے، ان کا حلف یاد دلایا ہے جسٹس یحییٰ خان کو کہ آپ کا حلف کیا کہتا ہے اور پاکستان کا آئین کیا کہتا ہے، جو اوریجنل آئین ہے، اور پاکستان کا مفاد کہاں ہے، ہمارا حلف کیا کہتا ہے، عدلیہ کا مفاد کیا ہے، تو یہ انہوں نے یاد کرانے کی کوشش کیا۔ لیکن جسٹس یحییٰ خان پہ یہ چیزیں اثر انداز نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ 26 آئینی ترمیم کے تحت سلیکٹڈ ہیں، اور وہ ہر وہ کام کریں گے جو ایگزیکٹو چاہتی ہے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی چاہتی ہے، کیونکہ وہ بینیفیشری ہیں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔